आपका शुक्रिया जनाब तशरीफ़ लाने के लिए। किस नज़र से देखूंगा, मैं नज़र ढूंढ रहा हूँ कि किस नज़र से देख लूँ, क्योंकि एक ये वेग स्टेटमेंट्स हैं, स्लोगन्स हैं। मिसाल के तौर पर वो ये कह रहे हैं कि आप PAGD से वाबस्ता कैंडिडेट्स को या जमातों को वोट दे दीजिए, बाकी जितने भी हैं जिसमें हम भी हैं, ये लोग गलत करेंगे या कुछ ऐसा करेंगे या गद्दारी करेंगे। पहले समझ नहीं आता गद्दारी अगर करनी है तो किस चीज़ की करनी है। और मेरे हिसाब से मेरे दोनों लीडरों से मुअद्दबाना गुजारिश है कि आप जो फरमा रहे हैं, आपको हक़ है बताने का, सबको हक़ है बताने का, बात करने का हक़ है, आपको भी बात करने का हक़ है, इंसाफ को भी बात करने का हक़ है। आप जो बता रहे हैं, आप इसकी तफसील बताइए कि आप कहना क्या चाहते हैं। मिसाल के तौर पर इनका मतलब है कि अगर PAGD के बग़ैर कोई जमात आ जाएगी जो किसी तरह से सरकार में आ सकती है, तो वो कुछ सारा गलत कर देगी। सबसे बड़ी बात यह कि यहाँ रहा क्या जो गलत करना है। दूसरा ये कि अगर आप लोग आएंगे, लोग आपको सपोर्ट करेंगे, इकट्ठे मिलकर आप सरकार में आएंगे, ऐसा क्या आप करेंगे जो बाकी नहीं कर पाएंगे, या ऐसा क्या आप नहीं करेंगे जो बाकी करेंगे। इसकी तफसील अगर वो बता देंगे, उसे क्या होगा, बड़ा एहसान होगा इनका हम पर। हमें भी समझ आएगा कि ये क्या बोल रहे हैं, और पूरी कौम को समझ आ जाएगा कि ये जो ये लीडरान बोल रहे हैं, ये पार्टीज़ बोल रही हैं, या जो ये एमलगम है 3-4 पार्टीज़ का, यही जो बोल रहे हैं, ये असल में बोल क्या रहे हैं, चाहते क्या हैं। अगर ये सिर्फ इक़्तिदार के लिए चाहते हैं तो ये सीधा सीधा बोले जनाब हमें इक़्तिदार दे दीजिए, चलो हम भी कहेंगे चलो दे दो यार, क्या प्रॉब्लम है। लेकिन इक़्तिदार के लिए किसी चीज़ का गार्ब लेना, किसी चीज़ के साए तले बात करना, और एम्बिग्यूटी, इबहाम जिसे कहते हैं हम, इबहाम रखना, उसे हमें भी कन्फ्यूजन है, लोगों को भी कन्फ्यूजन है। अब चूंकि मैं इनको इसलिए गुजारिश कर रहा हूँ क्योंकि ये कभी कभी ऐसी बातें करते हैं कि लगता है कि या इनको ख्वाब आ गया या इल्हाम आ गया। इनको घर में बैठे बैठे लगता है कि मिसाल मैं बड़ा ख़राब आदमी हूँ, या फला आदमी फला दिन ऐसा करेगा। अगर ऐसा कोई ख्वाब इनको आया है या इल्हाम आया है, और वैसे भी सियासी बसीरत इनमें ज़्यादा होगी शायद, ये क्या बोलते हैं वो सियासी तबीब हैं, ये बिना स्टेथोस्कोप लगाए देख सकते हैं कि लोगों के दिलों में क्या है। अगर ऐसा वाकई में है तो प्लीज़ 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 तफसील बता दीजिए कि आप एग्जैक्टली कहते क्या हैं, और आपको ये किसने कहा जो आप कहते हैं। क्या आपकी ऊपर किसी से बात हुई है, क्या आप क्या बात करते हैं, क्या आप चाय पे जाते हैं, बात करते हैं। कहाँ से आप ये बातें बोल रहे हैं जो वेग हैं, एम्बिग्यूअस हैं। हमें प्लीज़ बता दें, हम भी नॉलेजेबल हो जाएंगे। मिसाल के तौर पर नहीं, ये बोल रहे हैं कि जो PAGD के कैंडिडेट्स हैं या पार्टीज़ हैं उनको जिताना, अगर आपने बाकियों जिसमें हम भी आते हैं, हम PAGD का हिस्सा नहीं है, ये लोग गलत कर देंगे, ये सौदा कर देंगे। क्या सौदा करना है, सौदा जितने थे वो तो कर चुके हैं लोग। इसलिए मैं पूछ रहा हूँ ना कि लोगों को बता दीजिए। मान लीजिए ये लोग सही बोल रहे होंगे, 2 मिनट के लिए मान लेते हैं हम, ये सही बोलते हैं, मगर वो भी साफ साफ सामने आना चाहिए ना लोगों को, ये क्या सही बोल रहे हैं, और अगर गलत बोल रहे हैं वो भी हमें पता चले कहाँ गलत है। अब मैंने पहले भी किसी को कहा, ये मैंने कहा जब BJP PDP की सरकार थी तो मैं इसमें वज़ीर रहा हूँ, पहले लॉ मिनिस्टर रहा, लॉ रेवेन्यू जस्टिस वगैरह रहा, और उसी सरकार में मोहतरमा महबूबा जी वज़ीर आला थी, या इससे पहले शायद वाजपेयी जी की सरकार में उमर साहब फॉरेन मिनिस्टर भी रह चुके हैं, अलायंस था। अब मैं कैसे, अगर ये मुझे B टीम या C टीम कहते हैं तो इसका मतलब ये मान लेते हैं कि ये खुद A टीम है। जाहिर है, क्योंकि जो वज़ीर आला बनेगा वो A हो गया, जो वज़ीर बनेगा जो B हो गया, जो MOS बनेगा वो C हो गया, तो उस हिसाब से मैं B हूँ, नो डाउट। बट तो फिर ये एक A है ना, क्योंकि अगर ये BJP को एक इंस्टीट्यूशन मान लेते हैं, उसकी शाखाएं हैं, अगर मैं B हूँ तो फिर ये A है। अदरवाइज मुझे नहीं लगता है कि ऐसा क्या है, ऐसा क्या चीज़ इनको दिखता है खुद में, ये खुद ही खुद को फरिश्ते करार देते हैं। ऐसा क्या है। उसमें तो आपने देखा तहस नहस हो गया पूरा, जब पहला वो रिपोर्ट आ गई, और इधर का उधर हो गया, बहुत सारी कॉन्स्टिट्यूंसीज़ का नामो निशान मिट गया, कई सारी कॉन्स्टिट्यूंसीज़ 4 हिस्सों में तकसीम हो गई। ख़ास तौर से बहुत सारी कॉन्स्टिट्यूंसी, या आप देखते हैं राजौरी पुंछ को
اننتناگ سے ملایا گیا. یہ سب تو ہو گیا, یا 6 سیٹیں ادھر 1 ادھر, یہ تو حقیقت ہے, اس میں کوئی جھٹلا نہیں سکتا ہے. یہ سب سے بڑی زیادتی ہے. اور ہماری کانسٹیٹوینسی سنگراما کا تو وجود ہی ختم کر دیا. پہلے ایم پی صاحبان کو یہ ملا, یہ رپورٹ ملی ان کو, اور رپورٹ ملا ان کو, تو اس کے بعد انہوں نے پبلک ڈومین میں ڈال دیا. پھر لوگوں کو بھی بتایا گیا کہ, اور ہم نے بھی اپنے حساب سے دے دیا جہاں جہاں جن کو دینا تھا. میں نے بھی کہہ دیا اپنا ڈیلیمیٹیشن کمیشن سے کہ یا تو سنگراما کو واپس کر دو کانسٹیٹوینسی کو جو ہے, کیونکہ 77 سے چل رہی تھی کانسٹیٹوینسی, ٹھیک ٹھاک کام کر رہے تھے ہم. تو اگر ایسا نہیں ہوا تو ایک بات بتاؤں, ذاتی طور پہ مجھے کوئی اس میں دقت نہیں ہے. ہاں, جو سنگراما امرگڑھ سیر یا ایون نوپورا میرا گنج چلا گیا, تکلیف ہوتی ہے. تعلق داری لوگوں کے ساتھ, اٹھنا بیٹھنا, کھایا پیا ایک ساتھ, بہت ساری چیزیں کی, تو اسے ایک انسانی جذبے کے طور پہ تکلیف ہوتی ہے. ادروائز کانسٹیٹوینسی کہاں سے کہاں جائے گی, مجھے اس سے ذاتی طور کچھ نہیں, بیکاز اگر آپ جیتتے ہیں تو آپ کو کام کرنا ہے. مجھے ویسے بھی کام کرنے کا شوق ہے. انسان جہاں کام کر سکتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف شکر گزار ہی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موقع دیا کام کرنے کا. لیکن ساتھ ہی ساتھ آپ کو لوگوں کے جذبات اور احساسات کی قدر بھی کرنی ہوتی ہے, ترجمانی بھی کرنی ہوتی ہے. جب یہ کمیشن ہوا ہے, جب یہ رپورٹ آئی, اس کے بعد بہت سارے لوگ جو اپنے علاقے کے ہیں سب لوگ مجھ سے ملے, اور انہوں نے خواہش ظاہر کی کہ نہیں, پرانی کانسٹیٹوینسی واپس جانی چاہیے یا آنا چاہیے. تو ایک ہم نے وہ بتا دیا اس خواہش کو لے کے کہ یا تو پرانی کانسٹیٹوینسی جو ہے اس کو واپس کر لیجیے. اگر ایسا نہیں ہوتا ہے, جو باقی بچی کچی کانسٹیٹوینسی سنگراما پرانی کانسٹیٹوینسی جو ہے, اس میں آپ کچھ تھوڑا پٹن کا نیچے کا اور ہمارے کریری سائڈ کے دائیں کا علاقہ, تو اس کے ساتھ جوڑ دیجئے جو پروپوزل ہم نے دیا ہے, اور اس کو ایک الگ کانسٹیٹوینسی قرار دے دیجئے. کیونکہ میرا ماننا ہے کہ یہ ڈیلیمیٹیشن کمیشن اور سرکار پہ بھی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ جب آپ کہیں ڈسٹرکٹ بناتے ہیں تو آپ ایک ایسی جگہ کو چن لیتے ہیں جو تاریخ ساز جگہ ہو یا تاریخی جگہ ہو, اسی کا نام دے دیتے ہیں آپ. اسی طرح سے کانسٹیٹوینسیز کا اعتبار سے بھی ایسی جگہوں کو اجاگر کیا جاتا ہے جو تاریخ ساز ہوں یا تاریخی جگہ ہوں. تو ہم نے بھی بتا دیا کہ جو کریری ہمارا کریا ہے, گاؤں ہے, یہ جناب سید علیہ رحمہ کی وجہ سے اس کو ایک بہت بڑی پہچان ملی. اور اس پہچان کے بعد جب ہم بھی کبھی کہتے ہیں کہ ہم کریری کہیں تو وہ لوگ کہتے ہیں اچھا کریری کہیں, کریری کی کیا کہنے ہیں. ایک ثقافتی, سماجی, مذہبی, ادبی اعتبار سے بہت اچھا علاقہ ہے. تو ہم نے بھی پروپوز کر دیا کہ اگر اس طرح کے نام کو اجاگر کیا جائے اور کانسٹیٹوینسی کو نام دیا جائے تو ہم بھی خوش ہو جائیں گے. اور یہ جو ہمارے بزرگوں کی جو خدمات ہیں اور جو بزرگوں نے جو ہمارا کنٹریبیوشن ہے اس سماج کو بنانے میں, وہ بھی اجاگر ہو جاتا ہے اس سے. جیسے اگر آپ کبھی کبھی آپ یہ نام لیتے ہیں شیخ نور الدین نورانی علیہ رحمہ کا, جب آپ نام لیتے ہیں تو آپ کے یکایک آپ کے ذہن میں چرار شریف آ جاتا ہے. اگر آپ چرار شریف کا نام لیتے ہیں تو آپ کے یکایک آپ کی نظر میں شیخ نور الدین نورانی علیہ رحمہ آ جاتے ہیں. ایون مخدوم صاحب کی وجہ سے تجر شریف آ جاتا ہے. تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو ہم نے بتا دی. آئی ہوپ کہ یہ جو پرانا سنگراما بچا ہوا ہے اور اس میں یہ نیچے کا جو پٹن سائڈ کا علاقہ ہے, تاپر یا تلگاؤں وغیرہ, ہم نے ان کو کہا ایڈ کرنے کے لیے. تو ہم نے گزارش کی ہے ڈیلیمیٹیشن کمیشن سے, اور مجھے امید ہے کہ شاید مان جائیں گے. باقی اللہ مالک. اور ڈیلیمیٹیشن کمیشن الیکشن دیکھیں, میرے حساب سے اگر آپ مجھ سے پوچھیں, جب آپ ڈیلیمیٹیشن پروسیس مکمل کریں گے اس کے بعد آپ کا جواز بنتا ہی نہیں ہے کہ آپ الیکشن نہ کریں. مورلی بھی نہیں, ایون آئینی طور بھی نہیں, کوئی جواز نہیں بنتا ہے. دوسرا امپورٹنٹ پہلو کہ پرائم منسٹر صاحب نے لاسٹ ایئر 15 اگست کو شاید لال قلعے سے اعلان کیا, شاید, اف آئی ایم ناٹ رانگ, اگر میں غلط ہوں تو کاٹ دیجیے گا, کہ کشمیر میں چناؤ ہو جائیں گے. اب اگلا 15 اگست بھی آنا ہے. مجھے نہیں لگتا ہے کہ وہ اپنی کمٹمنٹ پہ یہ لوگ واپس جا سکتے ہیں یا جائیں گے. کیوں جائیں گے؟ اپنی کمٹمنٹ پہ خود کمٹمنٹ کی ہے. تو اس لیے مجھے لگتا ہے کہ الیکشن بظاہر لگتا ہے الیکشن ہو جائیں گے. باقی اللہ مالک.